अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। तो कैसे हम सब लोग, उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नॉवल को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लेके सब्सक्राइब माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। में गहरी नीलगाह और रोशनी में डूबा खूबसूरत ख्वाबगह का मंजर पेश कर रहा था। झांसी साइज में सहरी पर एक क़यामत महू खूब ख्वाब थी। उसने तबे कदमों खिड़की से अंदर का रुख किया। आने वाले ने सिर्फ एक सेकंड के लिए उसे देखा और हाथ जेब में डालकर क्लोरोफॉर्म में से भीगा रुमाल एक हाथ से उसे काबू करके दूसरे हाथ में दबा रुमाल उसकी नाक पे रखकर उसे बेबस कर डाला। लम्हे भर को वो निस्वानी वजूद हिला और फिर साकत हो गया। मुआज़ ने उसे उठाकर कंधे पे डाला और उसके दराज बालों ने गोया मुआज़ के पूरे वजूद को ढांप लिया। वो खामोशी से दबे कदमों बाहर निकला और उसे कंधे पर लादे बाहर अंधेरे में खड़ी गाड़ी के पास आया जहाँ जीरा और फजल ने सब कुछ ठीक है कहकर सिग्नल दिया। मुझे दे दे जी। जीरा उसकी मदद के लिए आगे बढ़ा। उसका इशारा मुआज़ के कंधे पे बेहोश पड़ी लड़की की तरफ था। नहीं, उस एक नहीं में उसकी नाराज़गी और दबा गुस्सा था। जीरा फ़ौरन पीछे हट गया तो मुआज़ ने लड़की को गाड़ी के पिछली नशीस्त पर डाला। खुद भी बैठ गया। जिया और फसल ने आके बैठकर गाड़ी स्टार्ट कर दी। मुआज़ के होंठों पर तंसिया मुस्कुराहट थी। वो लड़की के बेहोश वजूद को देखते हुए किसी सोच में गुम था। बखैरियत वो ठिकाने पर पहुंच गए थे। मुआज़ ने कमरा खोलकर लड़की को तकरीबन फेंकने के अंदाज में बेड पर डाला। मज़ीद 3-4 घंटे तक उसके होश में आने का इम्कान नहीं था। वो अपनी गेम खेलने के लिए तैयार था। अपनी फतहमंदी के एहसास ने गोया उसके रोई में तमानियत की नई लहर दौड़ाती थी। ओके अमर, अब इजाज़त ना जाने राबील उससे क्या क्या सुनने को मिलेगा। माहम ने गाड़ी से उतरते हुए फिक्रमंदी से कहा। जवाबन आमर ने उसे तसल्ली दी और गाड़ी वापस मोड़ने लगा। माहम को गेट खुला देकर बेख्तियार राबील पे प्यार आ गया। अभी तक जाग रही, अब एक लंबी डांट मेरी मुंतज़िर होगी। खैर कोई बात नहीं, इतना तो उसका हक बनता है। वो खुद से सवाल जवाब करते हुए अपने कमरे तक पहुंच गई। दफातन उसे किसी गड़बड़ का एहसास हुआ। गेट से चौकीदार गायब था। अगरचा माहम ने कहा था कि गेट वो खुद खोलेगी, मगर फिर भी चौकीदार की अदम मौजूदगी का शिद्दत से एहसास भी हुआ था। और जल्दी से अपने कमरे से निकली और पापा के कमरे में झांका। वो सोए हुए थे। बुआ भी खूब महूख्वाब थी। उसकी चारों कज़न्स भी पाँव पसारे सो रही थी। उसे मैं 12:30 बजे उन सबके सोने पे हैरत सी हुई। वो चारों तो यूँ जल्दी सोने वाले नहीं थे। रात गए तक वो ढोलक बजाती, डांस करती, उसके जोड़े पैक करती, म्यूज़िक सुनती। उसी हल्ले गुल्ले में रात गुजर जाती। फिर आज क्या था जो वो चारों की चारों सो गई थी। उससे अपने कमरे में झांका। बेड खाली था, अलबत्ता नीचे फर्श पे राबील के जूते पड़े हुए थे। दुपट्टा भी पास था। राबील उसे हल्की आवाज़ में पुकारा कि शायद वो बाथरूम में हो। मज़ीद 3-4 बार पुकारने पे कोई जवाब न मिला तो उसने पहले बाथरूम का दरवाज़ा नॉक किया। वो खुलता चला गया। अंदर कोई न था। धड़कते दिल से उसने तमाम घर छान मारा कि शायद वो मजाक करी हो, उसे सताने के लिए छुप गई हो। आज जब वो आमिर की बेहद फरमाइश और ज़िद पे इसके साथ बाहर गई थी तो राबील ने उसे सख्त सुनाई थी कि अब शादी में महज 2 दिन रह गए और तुम लोग बेबाकी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ रहे हो। वो सख्त झलाए हुए अंदाज में बोल रही थी। मैं तो बस आमिर की ज़िद की वजह से मजबूर हूँ। माँ हमने सफाई पेश की तो वो उसकी शर्मिंदा सी शक्ल देखकर नरम पड़ गई। अच्छा जाओ मगर जल्दी आना। मैं गेट के पास रहूँगी। गेट भी मैं खुद खोलूँगी। बुआ और बाकी सबसे भी बहाना कर दूँगी। अब तुम अपनी शक्ल गुम करो। मसनूई नाराज़गी से बोली। माँ हम तैयार होकर चली गई और जब वो 3 घंटों के बाद वापस आई तो राबील कहीं भी मौजूद नहीं थी। चंद सेकंड बाद चीखों पुकार ने तमाम घर के सन्नाटे को मसरूक़ कर दिया। उसे अपनी आंखों पे मानो बोझ महसूस हो रहा था। आंखें खुल ही नहीं रही थी। सबसे पहला ख्याल उसे माहम का आया। ये भी कि उसे सोए हुए जाने कितनी देर हो गई थी। उसने काफ़ी देर माहम का इंतज़ार किया, फिर नींद के हाथों मजबूर होकर सो गई थी उसके कमरे में। आज तक तो उसकी आंखें खुली तो बेख्तर एक झटका सा लगा। सबसे पहला एहसास न मानो
नमानुसीद का था। ये माहम का कमरा और घर तो नहीं था। ये क्या हो गया? उसे एहसास हुआ कि कोई गड़बड़ हो चुकी है और वो किसी खतरे से दो चार है। अपने बेबस होने के एहसास से रोने पे मजबूर करते बाहर से बेआवाज़ तरीके से दरवाज़ा खोला। चटाक चटाक आने वाले 2-3 थप्पड़ों से उसके तवाज़ुन की इस आवाज़ हलक में ही फंस गई थी। वो रुखसार पे हाथ रखे उसे देखती चली गई। अब अगर आवाज़ निकाली तो बहुत बुरा हश्र करूँगा। दार ने धमकी दी और एक कुर्सी पर बैठकर उसे फ़ौरन देखने लगा। राबील को उलझन होने लगी। उससे समझ में नहीं आ रहा था कि यह क्या हो गया है। वो कहाँ आ गई है? यहाँ उसे कौन लाया है? उसे पता नहीं क्यों नहीं चल सका। उसे सामने कुर्सी पर बैठे शख्स से खौफ महसूस होने लगा। दुपट्टा गायब था। वो उसकी तरफ पीट करके बेआवाज़ रोने लगी। मुआज़ ने उसकी दराज बालों से ढकी पुश्क घूरा। अब तुम्हें तमाम उम्र रोना है, हम तुम्हें मारेंगे नहीं, वो सर्द सी आवाज़ में बोला था। रबील के आंसू रुक गए। आप लोग कौन हैं? मुझे यहाँ लाने का मकसद क्या है? वो आंसू साफ करते हुए पूछने लगी। बता देंगे, बड़ी जल्दबाज हो अपने बाप की तरह। वह जहरखंद होकर बोला। मेरा बाप? वह हैरत से बड़बड़ाई। चंद सेकंड वो उसकी पुश्क घूरता रहा और फिर उठ गया। मैं चाह रहा हूँ दरवाज़ा बाहर से बंद होगा। तुम शौक से चीखो चिल्लाओ, इस वीराने में तुम्हारी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं है। कहकर बाहर निकल गया था। मुआज़ को सख्त नींद आ रही थी। फिर रात भर का जागा हुआ था। अब चंद घंटे सोना चाहता था। वैसे भी सुबह होने में ज़्यादा देर नहीं थी। उसे लड़की की तरफ से ज़्यादा ख़तरा नहीं था। वो इस वक्त बेपनाह खुश और मुतमिन था। आसूदगी और तमानियत की उसके चेहरे से साफ महसूस की जा सकती थी। जीदा और फजल को उसने नाश्ते के लिए कह दिया था। सुबह की रोशनी नमूदार हुई थी। जीदा नाश्ता लेकर राबील के कमरे की तरफ पड़ा। ट्रे ज़मीन पे रख कर दरवाज़ा खोलने लगा। अंदर बैठी राबील चौंक गई। जीदे ने उसे घूरा। आओ जी, नाश्ता कर लो। अल्फाज के बरकस उसका लहजा बड़ा पुरस्रार था। निगाहें बेबाकी के अंदाज में राबील पे जमी थी। उसे झिड़झिड़ी सी आ गई और बेख्तियार उसने दोनों हाथ अपने सीने पे बांध लिए। मुझे नहीं करना नाश्ता वाश्ता, वो सख्त लहजे में बोली तो जीदा मायने खेस नजर से देखने लगा। बहरहाल नाश्ता पड़ा हुआ है, जब करना है तो कर लेना, रहना तो अब यही है, इसे नखरे करने का कोई फ़ायदा नहीं। बाहर निकलते उसने मतलब किया। वो घुटनों के में मुँह देकर रोने लगी। बैठे बैठे ये क्या अफ्तादार पड़ी थी। ये लोग जाने उसे किस मकसद के लिए यहाँ लाए थे। अखबारों की कई खबरें उसके जहन में चकराने लगी, जिनमें अगवाशुदा लड़कियों के साथ इंसानियत सलूक किया जाता है। ये दरिंदे भी शायद इसलिए उसे यहाँ लाए थे, जहाँ वीराने में उसकी चीखें सुनने वाला कोई भी नहीं था। एक अज़म ने उसके अंदर तवानाई भरती थी। कुछ भी हो, वो अपनी इज्जत पे आँच नहीं आने दी। इससे पहले अपनी जान दे देगी, मगर उस दौरान उसके घर वालों पे जाने क्या बीतेगी। वो वो उसकी कमशुदगी के मुतल्लिक लोगों को क्या बता रहे होंगे और ख़ुद उनके दिल में क्या होगा। ये सवाल ऐसे थे जिन्होंने उसके जहन को माफ सा कर दिया था। वो रोने लगी। कमरा अच्छा खासा कुशादा था। एक तरफ बेड और सामने दीवार के साथ सोफ़ा पड़ा हुआ था। दरवाज़ा मजबूत लकड़ी का बना हुआ था। यही हाल खिड़कियों का था। उनमें 2.5 इंच चौड़ी और 1.5 फीट लंबी आहनी सलाखें लगी हुई थी, जिन्हें अपनी जगह से हिलाना भी उसके लिए दुश्वार था। वो कुछ सोचने लगी, मगर फरार की राहें मसदूद थी। उन्हें सोचों में दोपहर हो गई। दरवाज़ा खुला और सुबह वाला मनहूस सूरत आदमी अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में खाने की ट्रे थी। सुबह का नाश्ता यूं ही पड़े देखकर उसने किसी खास रद्द-ए-अमल का इज़हार नहीं किया। बेख्तियार उसने दोनों हाथ अपने सीने में बांध लिए। मुझे नहीं करना नाश्ता वाश्ता, वो सख्त लहजे में बोली तो जीता मायने खेज नज़र उसे देखने लगा। गलती हो गई यहाँ से। उसने किसी ख़ास रद्द-ए-अमल का इज़हार नहीं किया। खाने की ट्रे ले जाकर उसके आगे रख दी। रोटी खा लो जी, क्यों खुद को अजियत में डाल रखा है। छोटे साहब बड़े सख्त दिल हैं जी, उन्हें किसी पे रहम नहीं आता। तो आप ही वो उसने मकरवा हंसते हुए बात अधूरी छोड़ दी। रबील के बदतरीन अंदेशे गोया हकीकत का रूप धारने लगे। वो और भी सिमट गई, मगर पीठ मोड़ने के बावजूद उसे उसकी गंदी निगाहें अपने जिस्म में सुराख करती महसूस हुई थी। खुद को बहुत बहादुर जाहिर करते हुए वो मुड़ी। एक नज़र सामने रखी, ट्रे का जायज़ा लिया, दूसरी नज़र खुले दरवाजे पे डाली। उसके पास फैसला करने के लिए यही चंद सेकंड थे। अगर ये वक्त उसके हाथों से निकल गया तो कभी नहीं आएगा। फिर बस पछतावे में रह जाएगा। अपनी इज्जत और जान बचाने का उसके पास एक यही मौका है। हो सकता है कि वो कामयाब ही हो ही जाए। एक बार वो यहाँ से बाहर निकल जाए तो फिर आइंदा की देखी जाएगी। उसे बिल्कुल पता नहीं था कि बाहर निकलने पे क्या होगा। बहरहाल महज एक सेकंड में उसने खाने से भरी ट्रे उठाकर जीते पे उलट दी। वो खुद बेड से छलांग लगाकर बाहर सरपट भाग खड़ी हुई थी। उसके पीछे शोर मच गया तो भाग गई। पकड़ो पकड़ो। उसे अपने पीछे भागते कदमों की आवाज़ आने लगी। महज चंद सेकंड में मुआज़ ने उसे आ लिया और सख्ती से उसे गिरफ्त में लेकर
ताबड़तोड़ 3-4 थप्पड़ मारे। मैं बहुत शराफत से पेश आ रहा हूँ, कोशिश करो कि इसी तरह पेश आता रहो। उसका लहजा खशूनत ज़दा था। तकलीफ की शिद्दत से राबील की आंखों में आंसू आ गए। वो उसे वापस उसी कमरे में ले आया और अब खुद भी उसके पास बैठ गया। जाओ दूसरे कमरे में, मेरा मोबाइल और अखबार यहीं ले आओ, उसने फजल को हुक्म दिया और गज़बनाक निगाहों से उसे देखने लगा। वो हिचकियाँ ले लेकर रो रही थी। अब भागने की हमाकत न करना, यहाँ से 400 गज दूर खरावा तारों की बाढ़ है और उनमें बरकी रूह दौड़ती रहती है। वैसे मैं अब ये मौका तुम्हें नहीं दूंगा। वो उंगली उठाए उसे वार्निंग देता हुआ बोला। फजल उसी का मोबाइल अखबार ले आया। वो टांग पे टांग रखे अखबार पढ़ने में मगन हो गया था, साथ साथ एक नज़र उसे भी देख लेता। रात को वो यहाँ से उठना बाहर जाकर ज़ोर तार आवाज़ से दरवाज़ा बंद गया। राबील एक मरतबा फिर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। रोते रोते वो नींद की वादियों में उतर गई। कहीं भी नहीं है, अस्पताल तक छान मारे, मैं कहाँ जा सकती है भला। असद और ऐनी आपस में बात कर रहे थे, मगर मुझे तो ये कोई और सिलसिला लगता है। समझ में नहीं आ रहा कि खाने में बेहोशी की दवा किसने मिला। ये ज़रूर जहाँ दाद की कारस्तानी है, कल से वो गायब है। आज माहम की बारात है और आबील की गुमशुदगी का राज रहे सहे लोगों पर भी खुल जाएगा। उसके चच्ची चाचा भी बहुत परेशान है। चच्ची का ख्याल है कि राबील किसी ने अपने चाहने वाले के साथ भाग गई होगी, मगर मेरा ख्याल नहीं। अगर भागने के लिए उसने हमारा घर ही क्यों चुना। वो माहम की अजीज़ तरीन सहेली है। उसके किरदार की पुख्तगी का मैं भी कायल हूँ, फिर भी समझ नहीं आती वो कहाँ गई। 2 दिन गुजर चुके हैं। माहम के घर वाले बहुत परेशान थे। वहाँ पार्लर तैयार होने चली गई थी, मगर उसका ज़मीर अपनी गलत बयानी पे उसे मुसलसल कचूके लगा रहा था। उसने मामा पापा से ये बात छुपा ली थी कि वो रात अपने कमरे में रबील को छोड़कर आमिर के साथ बाहर गई थी। शर्म ने उसे झूठ बुलवाया था। वो खुद को कसूरवार समझ रही थी कि अगर वो ना जाती तो शायद ये हादसा न होता। असद साहब का इरादा उसकी रुखसती के बाद पुलिस में रिपोर्ट करने का था, क्योंकि वो उन्हें के घर से गायब हुई थी। उसके चचा भी अपने तौर पे भाग दौड़ कर रहे थे। दोपहर सर पे आ गई थी। उसका अंदाज़ा उसे कमरे में आती सूरज की रोशनी से हुआ। कोई उसी तरफ आ रहा था। दरवाजे को बड़ी जल्दी से खोला गया। मुआज़ इज़्ज़त में अंदर आ गया। आइए चचा, हुज़ूर। साथ ही उसने किसी को अंदर आने को कहा। उससे बाहर खड़े किसी शख्स को पकारा तो एक बार बारिश आदमी अंदर आ गया और ओह, तो ये है उस शाम की बेटी जिसने हमारे ख़ानदान की खुशियों को डस लिया था। अब उससे मज़ा आएगा जब बेटी की बारात लौटेगी कि क्या क़यामत गुजरेगी। इस वक्त उसके दिल पर न्याज बेरहमी से बोला। रबील को उनकी गुफ्तगू का लफ्ज़ पल्ले ना पड़ा। भला वो किसकी बेटी की बारात से मुतल्लिक कह रहे थे। वो किस खाने में फिट बैठती थी। उफ़, आखिर क्या चक्कर था। चलो बाहर मोहतरमा, गाड़ी की तरफ। मुआज़ तंज़िया बोला। अब वो उन दोनों के दरमियान चल रही थी। गाड़ी से उसे बैठाकर नामालूम रास्तों पे दौड़ने लगी। उसका सफ़र एक शानदार से मकान पे इख्तिताम पसीर हुआ। रबील सहमी सी सीमा निगाहों से इधर उधर के कमरों से बरामद होती लड़कियों और औरतों को देख रही थी, जो उसे हैरान कुन निगाहों से देख रही थी। कौन है ये? एक बुजुर्ग सी औरत का रोए सुखन उसकी तरफ था। शाह जमाल की साहबजादी। उनकी आज रुखसत थी, मगर बारात उन्हें साथ लिए बगैर ही रवाना हो गई। मुआज़ तंज़िया बोला तो रबील चीख पड़ी। नहीं नहीं नहीं, मैं शाह जमाल अंकल की बेटी नहीं हूँ, बल्कि माहम उनकी बेटी है। उसका इंकशाफ तमाम अफराद के लिए हैरत और हैरतों का सिलसिला था। अब बेगम नवाज़ तमाम मामला जान गई। मुआज़ और न्याज की कारस्तानी थी ये सब। चटाख बेगम नवाज़ ने गुस्से में खोलते हुए मुआज़ के ऊपर हाथ उठाया। वह हैरत और गुस्से की ज़्यादती से बुत बना अपनी मर्दाना अना का गुरूर खाक में मिलते देखता रहा। जब हम सब इस मामले पर मिट्टी डाल चुके हैं तो तुम्हें क्या ज़रूरत है बड़ा अपने बनने की। उस बदनसीब को अगवा करके तुमने उसके माँ बाप की इज्जत खाक में मिला दी। अगर माँ हम यहाँ होती तो तब भी मेरा रद्द-ए-अमल इतना ही सख्त होता। और न्यास वो उसकी तरफ कहर आलूद निगाहों से देखती हुई बोली। भूल जाओ तुम सब कुछ। इसे इंतकाम के खनास को जड़ से उखाड़ो, फेंको। अब तो तुम्हारी भी बेटी जवान है। उन्होंने बेटे को डांटा। मुआज़ वहाँ से जा चुका था। दादी जान ने सबके सामने उसकी खूब इज्जत अफजाई की थी और अपनी तौहीन से वो बेहद सबकी महसूस कर रहा था। साथ अपनी नाकामी पे भी ताव आ रहा था और वो गलत लड़की को उठा रहा था, मगर उसने तो सोच समझ कर काम किया था। फिर कहाँ गलती हुई थी। उसका अपना ही कारिंदा जो शाह जमाल के घर उसकी हदायत पे खानसमा बना हुआ था। उसने घर के तमाम अफराद के बारे में उसे तफसीलन बताया था। उन सब के कमरों के बारे में रिपोर्ट दी थी। माहम के शब और रोज़ की तफसील, आमदरफत और औकात और दीगर मशाकल के बारे में बताया था। साथ उसकी एक ऐसी आदत के बारे में उससे पता चला था कि जिसे माहम को पहचानने में गलती का इम्कान और भी कम रह जाता, और ये है कि माहम अपने कमरे और बेडरूम में किसी भी कज़न या तो उसको ठहराना पसंद नहीं करती। यहीं पे मुआज़ मार खा गया था। बेड पर सोई किसी और लड़की को माहम को समझ कर ले आया था। सारी मेहनत पे पानी फिर गया था। सब कुछ बेकार गया था। ऊपर से दादी जान
جان نے اس کے ساتھ ذلت آمیز رویہ اپنایا تھا۔ رابیل ان کی نرمی سے پگھل گئی تھی اور ان 2 دنوں میں پیش آنے والی چھوٹی سے چھوٹی بات پہ انہوں نے بتا دی تھی۔ بیگم نواز بہت رفیق قلب تھی، بڑی نرمی سے اس کے آنسو پونچھے اور اس کے گھر چھوڑ کر آنے کا وعدہ کیا۔ تمام لڑکیاں اسے حیرت و تجسس سے دیکھ رہی تھی اور اسے طرح طرح کے سوالوں سے زج کر رہی تھی۔ انہیں بھی رابیل سے ہمدردی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ سلیقے سے سجے کمرے میں مسحری پہ لیٹی کروٹیں بدل رہی تھی اور ذہنی جسمانی تھکن کے باوجود آنکھوں میں دور دور تک نیند کا کوئی امکان نہیں تھا۔ بیگم نواز جنہیں سب دادی جان کہہ رہے تھے، انہوں نے صبح اسے گھر چھوڑ کر آنے کا وعدہ کیا تھا، مگر کیا یہ سب اتنا آسان تھا جتنا وہ سمجھ رہی تھی؟ 3-4 راتیں گھر سے باہر گزارنے کے بعد کیا وہ اب بھی قابل قبول تھی؟ چچی تو پہلے ہی اس سے بیزار تھی۔ انہوں نے چچا کے بھی امکان بھر کر انہیں بھی اپنا ہم خیال بنا لیا ہوگا۔ اب آئندہ کیا ہوگا؟ اور کیا سوالیہ نشان اس کا منہ چڑھا رہا تھا؟ اس کے شاندار بستر پہ گویا کانٹے چبھ رہے تھے۔ جانے کب صبح ہوگی اور مجھے اس امید اور ناامیدی کی کیفیت سے نجات ملے گی؟ وہ خود سے ہم کلام تھی، جانے وہ سنگ دل شخص کیوں ماہم سمجھ کر اسے اٹھا کر لے آیا تھا۔ ماہم اس کے بے حد انتہا اور قریبی سب سے گہری دوست تھی، مگر آج تک اس نے بھی اسے اپنی زندگی کے اس رخ سے آشنا نہیں ہونے دیا تھا۔ جانے کیا گور رکھ دھندا تھا جو وہ یوں مفت میں ماری گئی تھی۔ چچی نے پہلے ہی اسے اتنی مشکل سے ماہم کے گھر رکنے اور ٹھہرنے کی اجازت دی تھی۔ نہ جانے زمانے کی اونچ نیچ کی مثالیں دی تھی۔ اگر ان کا بس چلتا تو وہ کبھی بھی اسے ماہم کے گھر جانے نہ دیتی، مگر چچا کے آگے مجبور تھی، کیونکہ انہوں نے رابیل کے ماہم سے میل و جول پہ کبھی پابندی نہیں لگائی۔ وہ مزے سے ایک دوسرے کے گھر آتی جاتی۔ ان کی دوستی نے طبقاتی فرق نہیں دیکھا تھا اور ماہم نے بھی کبھی رابیل کو اس کے کم مائگی کا احساس نہیں دلایا تھا، بلکہ اسے تو رابیل سے ہمدردی تھی، اور یہی ہمدردی رابیل کو مہنگی پڑ گئی تھی۔ سونیا معاذ کی پھپھو تھی، جو کہ گنواری تھی۔ برسوں پہلے ان کی منگنی بابا جان کے دوست کے بیٹے شاہ جمال سے طے پائی تھی، مگر شاہ جمال اپنی کلاس فیلو میں انٹرسٹڈ تھا۔ اسے زبردستی کی اس بندھن کو دل سے قبول نہیں کیا۔ جس روز شاہ جمال اور سونیا کی شادی کی رسموں کا آغاز ہوا، اسی روز شاہ جمال پر اصراری طور پر لاپتہ ہو گیا اور ادھر پیچھے رونا مچا ہوا تھا۔ سونیا کے بابا جان اور بھائیوں سے شاہ جمال کی تلاش میں جو کچھ ہو سکا انہوں نے کیا، مگر اس سے نہ ملنا تھا، اور نہ ملا۔ ٹھیک 3 دن بعد عین نکاح والے روز شاہ جمال کا معذرتی خط ملا کہ وہ سونیا سے شادی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ پہلے ہی کسی سے وعدہ کر چکا ہے۔ بدقسمت سونیا کو یہ کیا پتہ تھا کہ شاہ جمال نے لاہور میں اپنی کلاس فیلو سے شادی کر لی ہے اور تمام تیاری مکمل کر کے امریکہ جانے کا ارادہ کر لیا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اس کی یہاں موجودگی کی صورت میں کسی نہ کسی خون خرابے کا امکان بہرحال موجود ہے۔ سونیا جیتے جی مر چکی تھی۔ اس کی تو حالت ہی دیوانوں والی ہو گئی تھی، کبھی ہنستی تو کبھی بیٹھے بیٹھے چیخیں مارنے لگتی۔ بہت عرصے کے بعد اس نے ہولناک حقیقت کو قبول کیا۔ نیاز تمام بھائیوں میں سونیا سے سب سے زیادہ قریب تھا، اس لیے زیادہ پریشان بھی وہی ہوتا تھا۔ شاہ جمال کے خلاف اس نے دل میں ڈھیروں نفرت پال رکھی تھی، اور اس نفرت میں معاذ کو بھی شریک کر لیا تھا، جو جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھ رہا تھا۔ اسے بھی اپنی اکلوتی پھپھو سے بہت پیار تھا، جو زیادہ وقت اپنے کمرے میں بند رہتی۔ اسے اندیکھے شاہ جمال اور اس کے تمام خاندان سے نفرت تھی۔ تقریباً 4 ماہ پہلے انہیں علم ہوا کہ شاہ جمال پاکستان آ چکا ہے۔ اس کی ایک بیٹی بھی ہے۔ نیاز اور معاذ نے اس کے ٹھکانے کا پتہ لگایا، کسی نہ کسی طور پر اپنے آدمی کو ان کے گھر ملازم رکھوا دیا، جو تمام رپورٹس دیتا تھا۔ جب ماہم کی شادی کی تاریخ طے ہوئی تو انہوں نے اپنے منصوبے کے آخری حصے پر عمل کرنے کا سوچا کہ برسوں پہلے شاہ جمال نے انہیں جو زخم لگایا تھا، اب اس کے بدلے کا وقت آ چکا تھا۔ ان کی تمام تیاریاں مکمل تھیں، مگر پلان فیل ہو گیا تھا۔ وہ ماہم کی صورت میں کسی اور بے گناہ کو لے آیا تھا۔ بیگم نواز کی خفگی کی وجہ سے وہ معاذ کو بے حد شرمندگی اٹھانا پڑی تھی اور ان کے غصے کا نشانہ بننا پڑا تھا۔ گاڑی جانے پہچانے راستے پہ توڑ رہی تھی۔ جو فاصلہ کم ہوتا جا رہا تھا، رابیل کا چہرہ ارگ آلود ہوتا جا رہا تھا اور اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اسے سوئے مقتل لے جایا جا رہا ہے۔ گاڑی نیلے رنگ کے ایک خوبصورت سے مکان کے آگے رکی تھی۔ بیگم نواز کی تقلید میں وہ مرے قدموں سے نیچے اتری۔ گیٹ کے سوراخوں سے عاقب جھانک رہا تھا۔ اس نے پل بھر میں پورے گھر میں خبر نشر کر دی کہ رابیل آ گئی۔ اس کی آواز باہر تک آ رہی تھی۔ گیٹ کھلا ہوا تھا۔ وہ جیسے ہوا پہ تیرتی اندر داخل ہوئی۔ چاچی جان، ہاجرہ اور گڑیا تینوں عاقب سمیت برآمد ہوئی۔ آ گئی ہو، منہ پہ کالک مل کر چچی کا لہجہ اسے شرم سے پانی کر گیا۔ انہوں نے تو بیگم نواز کی بزرگی کا بھی لحاظ نہیں کیا تھا۔ کہا بھی تھا کہ مت اسے کالجوں میں پڑھاؤ، نہ امیرزادوں سے دوستی کرنے دو، کل کو کوئی چاند چڑھا دے گی۔ میں کہنا نہ جی، کسی نے بھی میری نہیں سنی۔ اب سارے محلے میں تھو ہو رہی ہے، منہ چھپا کر گزرنا پڑتا ہے، اور یہ گندگی کی پوٹ اس کے
दीदा दलेरी तो देखो कैसी रिठाई से घर आ गई, निकल जाओ फ़ौरन। चची के तेवर बड़े जानहाना थे। पहली बार बेगम नवाज ने मुदाखलत की। बेटी 2 घड़ी आराम से बैठकर मेरी बात तो सुन लो, फिर जो मर्जी चाहे करना। असल में सारा कसूर हमारा है। आप हकीकत तो जान ले, इस बच्ची का कोई कसूर नहीं है। हमें मालूम है हकीकत क्या है। उसके ढको सलूकों को मैं जानती हूँ। इंतहाई हकारत अब मैं इस लहजे में बोली। बेगम नवाज से बड़ी मुश्किलों से उन्हें इस तमाम किस्सा बताया, मगर वो तो कोई भी बात जानने को तैयार ही नहीं हो रही थी। अपने चचा के आने से पहले यहाँ से निकलो, ऐसा ना हो कि वो तुम्हें मार डाले। ख्वाह इल्ज़ाम हम पे ही आ जाएगा। वो बहुत में मरवत हो रही थी। देखें जवान बच्ची है, आपका खून है, जो कुछ हुआ है उसका तो कसूर नहीं है। मेरे पोते ने गलत फहमी की बिना पर उसे उठा है, जिस पे वो शर्मिंदा हूँ। मैं शर्मिंदा हूँ। मैं पोते को भी लेकर आऊँगी आज आपसे माफ़ी मांगने के लिए। बेगम नवाज ने आखिरी कोशिश की। हमें आपकी माफ़ी कोई खोई इज्जत नहीं दिला सकती। अब हम सर उठाकर चल सकते हैं, बेहतर यही है। ना ही हम सर उठाकर चल सकते हैं, बेहतर यही है कि आप तशरीफ़ ले जाएं और तुम भी निकलो यहाँ से। उन्होंने साकत और सामत खड़ी राबील को धक्का दिया। उसकी बदतमीज़ी पे बेगम नवाज अपने ख़ानदानी जलाल पे बड़ी मुश्किल से काबू पाया। उन्होंने गुस्सा दबाकर नरम लहजे में दरख्वास्त की, मुझे इस बच्ची से बहुत हमदर्दी है। बिन माँ बाप के बच्ची उससे है, उसे माफ़ कर दे, बल्कि हमारी गलती है पे हमें भी माफ़ कर दे। अगर इतनी हमदर्दी है तो ख़ुद ले जाए। अब उसे अब हमसे मज़ीद बर्दाश्त नहीं होता। चलो हाजरा, अंदर चलो। दरवाज़ा बंद करो। उसे बाहर निकाल के वो खटखट करती अंदर चली गई तो बेगम नवाज से आंसू बहाती राबील का हाथ पकड़ा और बाहर आ गई। यकदम खुद को बहुत थका थका महसूस करने लगी थी। फिर उसे संगदिल औरत की खुदगर्जी ने उन्हें बहुत ताड़ दिलाया था। तुम तो पहले बेसाई थी। मुआज़ को क्या मालूम कि किसी की आहें उसे डुबो सकती है, मगर गम ना करो, फ़िलहाल मेरे साथ चलो। तुम्हारे चचा के साथ मिलकर उस मसले का हल निकालेंगे। मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ। मुआज़ ने क्या कर दिया? उन्होंने रोती राबील को अपने साथ लगाकर तसल्ली दी, मगर उसका तो पूरा जिस्म खज़ां रसीदा आंधी की जद में आए तपे पत्ते की तरह कांप रहा था। सबने उनकी वापसी को हैरत से देखा। निगाहें सवालिया अंदाज में राबील पे जमी हुई थी। बेगम नवाज ने होंठों पे उंगली रखकर खामोशी का इशारा किया। बेटा परेशान मत हो, मैं तुम्हारे चचा से बात करूँगी। उन्होंने हौसला अफजा अंदाज में उसकी हिम्मत बंधाई, मगर उसके दिल पे छाई यासियत दूर ना हो सकी। उस वक़्त उसकी सारी उम्मीदों से बिना ताज महल चकनाचूर हो गया था। जब चचा जान ने भी बीवी के लहजे में बात की। अब वापसी के तमाम रास्ते बंद हो चुके थे। फिर भी उसकी हालत आस और नाराज के दरमियान थी। वो खुद को अपनी साथ में मुजरिम महसूस करती थी। सारी लड़कियां उसके साथ दोस्ताना और पुरखलूस अंदाज में पेश आती, मगर वो जवाबन रस्मी सा मुस्करा भी नहीं सकती। उसके ज़्यादा वक्त पाए बाग में पड़ी एक कुर्सी पर बैठे बैठे गुजरता। वह सोचो कि समुंदर में गोता खाती रहती। महम एक बार भी तो उसे मिलने नहीं आई थी। उसकी अजीज़ और जान सहेली महम, जिसके धोखे में वो यहाँ लाई गई थी, उसे याददाश्त में भी एक कभी ख़त्म ना होने वाली सज़ा की मुस्तक ठहरी थी क्या? महम इतनी खुदगर्ज हो गई कि उसे मिलना भी गवारा नहीं किया। उस पर बीतने वाले तमाम हालात उसके इल्म में थे और वह कहाँ ठहरी हुई थी ये भी मालूम था। फिर कौन सी चीज़ उसे रोके हुए थी? बेगम नवाज जिन्हें सब दादी जान कहते थे, उस पर बहुत मेहरबान थे। अपने साथ वाले कमरे उसके रहने के लिए सेट करवा दिया था। उससे सामना होने पे वो बेहद शर्मिंदा नजर आती। राबील का दिल अंदर ही अंदर सिसकने लगता। भला अब उसकी इज्जत बहाल हो सकती थी। हर शय उसे अपना मजाक उड़ाती महसूस होती थी। एक दिन दादी जान ने उसे ढेरों किताबें थी, उसे पसो पेश किए बिना ले ली और लाकर कमरे में रख दी। वो तकिया मुँह पे रखे सिसक कर रो रही थी। जब दरवाज़ा आहिस्तगी से खुला, तायरा बेगम अंदर दाखिल हुई। उनके दिल को कुछ होने लगा। उन्होंने आहिस्तगी से उसे सीधा किया तो वह सहम कर एकदम चुप हो गई। बताओ ना, मैं क्या करूं? जब तुम्हें इस तरह रोते देखती हूं तो कलेजा कटने लगता है। मुआज़ है तो मेरा बेटा, मगर न जाने इतना इंतकाम जिद और जोश उसके अंदर किसने भरा, जिसका तुम निशाना बनी हो। मजलूम की दवा सीधा अर्श पे पहुंचती है। तुम अपने लिए दुआ मांगा कर। ऊपर वाले के घर काम में कोई ना कोई मसलहत होती है। हो सकता है कि इसी में कोई बेहतरी हो। तुम खुद कर्ज रिश्तों के लिए रोती हो, जिन्होंने तुम्हारी बात को भी सुनना गवारा नहीं किया। उस सच्चे के लिए रोती हो जिसने भाई की बेटी का भी लिहाज नहीं किया है। यही वो बोल पड़ी। वो मेरे सगे चचा नहीं है, वो दूर पड़े के चचा है। मेरी असली चचा तो सेठ मेरे हाश पसीर हैं। आंसू पहुँचते हुए वो बोली, दुख तो इस बात का है कि मैं नाकाबिल इत्तबार ठहरी हो। मेरी सफाई भी मोतबर नहीं है। तुम बहुत अच्छी लड़की हो। अब रोना धोना छोड़ दो और आराम से सो जाओ। इस यकीन के साथ कि ऊपर वाले ने तुम्हारे हिस्से में खुशियाँ ज़रूर रख छोड़ी है। मैंने मुआज़ की वो खबर ली है कि सारी ज़िंदगी तौबा करेगा। नालायक, तुमसे माफ़ी मंगवा कर छोड़ूंगी। आखिर में उनका लहजा हल्का फुल्का हो गया। राबील
مسکرائی۔ انہوں نے اس کی پیشانی چوم کر خدا حافظ کہا۔ رابیل کی ماما کو اس کی پیدائش کے فوراً بعد انتقال ہو گیا تھا۔ پاپا نے جوں توں کر کے 4 سال کو ساتھ نبھایا۔ بے پناہ سگریٹ نوشی کے باعث ان کے گردِ قبل و اس وقت ہی جواب دے گئے تھے۔ ان کے بعد وہ اپنے چچا سارمیس کے پاس آ گئے۔ جبکہ وہ 9 سال کی ہوئی تو وہ بیوی بچوں سمیت اسٹیٹ چلے گئے، رابیل کو اپنے ایک کزن کے حوالے کر کے۔ رابیل کو ددھیال میں سے کوئی زندہ نہ تھا سوائے چچا کے، اور ننہال میں بھی ایسا ہی سلسلہ تھا۔ نانا نانی کی تو اس نے صورت ہی نہیں دیکھی تھی۔ ایک خالہ تھی جو کراچی میں تھی، کبھی کبھار ہی ملانا ہوتا۔ انہیں اپنے مسائل سے ہی فرصت نہیں نہ تھی۔ مہنگائی کے زمانے میں 6 بچوں کا ساتھ تھا۔ وہ رابیل کے بوجھ کو کیسے لاتی؟ سو یہ بوجھ رب پرویز کے حصے میں آیا۔ مفت کی نوکرانی ہاتھ آ گئی تھی، سو خوب کام کرایا جاتا تھا۔ ان مشکل اور نامساعد حالات میں بھی وہ تعلیم جاری رکھے ہوئے تھی۔ اس کا ارادہ تھا کہ BSc مکمل کر کے کہیں جاب کر لے گی، کم از کم 1 روپے کے لیے تو کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے گا۔ چچی کو تو رابیل سے خدا واسطے کا بیر تھا۔ وہ جلد از جلد سے اسے شادی کے بہانے دفان کرنا چاہتی تھی، اور اسے اپنے عزیزوں میں انہوں نے رشتے بھی دیکھ کر رکھے تھے۔ مگر اس سے پہلے یہ تلخ واقعہ رونما ہو گیا۔ اس سے پہلے رابیل اپنے سگے چچا رمیس کی واپسی امید پہ زندگی کے دن کاٹ رہی تھی۔ ویسے ان سے کوئی توقع رکھنا اب بس تھا۔ انہوں نے ایک بار بھی اس سے رابطہ نہ کیا تھا، نہ خط لکھا تھا، نہ جانے وہ کس آس پہ امید لگائے بیٹھی تھی۔ دل خوش تو فہم کو تسلی کے فریب میں رکھنا ابھی تو ضروری تھا۔ خالہ نے بھی پلٹ کر خبر نہ لی کہ کس حال میں ہو، وہ کیوں اور کس سے شکوہ کرتی۔ اب حالات کی ستم ظریفی نے ایک اجنبی خاندان کے در پر لا پھینکا تھا، اور وہ بھی کس بے بس انداز میں کہ وہ شکایت کا ایک لفظ بھی زبان پہ نہ لا سکتی تھی۔ آج میری آنکھوں میں دل کے لرزیدہ ایوانوں میں خواب کے شبستانوں میں آنسو کیوں آئے؟ تم یاد کیوں آئے؟ دل کے آس پاس درد ہی درد رہا، تو ہی میرے پاس میرے غم ہمدم رہا، رات بھر یہ دریا چڑھتا رہا، غم ہی غم بکھرتا رہا، دل میرا یادوں کے ساتھ بہلاتا رہا۔ رابیل ایک نئی شاعری کی کتاب پڑھی تھی۔ اسے یوں محسوس ہوا کہ اس کے دل کے تمام زخموں کو شاعر نے لفظوں کی لڑی میں پرو دیا ہے۔ دادی جان نے اسے بہت اچھی کتابیں دی تھی۔ اسے حتی المکان مصروفیات میں خود کو بندھا کر زندگی گزارنے کی جدوجہد جاری رکھی ہوئی تھی۔ کبھی کبھی رمیس چچا سے رابطہ رکھنے کی خواہش حمقانہ لگتی، مگر دل محسوس کر رہ جاتی کہ ان کا ایڈریس تو اس کے پاس تھا ہی نہیں۔ سٹنگ روم میں ہنسنے بولنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ اسے تانیہ زبردستی گھسیٹ کر لے گئی۔ عجیب دھیما چوکڑی مچی ہوئی تھی۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوئی، سب کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ معاذ اٹھ گیا۔ بظاہر تو وہ سب کے ساتھ تھی، مگر ذہن کہیں اور بھٹک رہا تھا۔ معاذ کو اس نے 3-4 بار دیکھا تھا۔ ہر بار نفرت کا احساس دو چند ہو جاتا۔ بھوگین ویلیا کی باڑ کی پرلی طرف وہ تقریباً چھپ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ بظاہر تو یوں ہی لگ رہا تھا، مگر حقیقتاً ایسا نہ تھا۔ وہ عصر کی نماز اور تلاوت سے فارغ ہوئی تو تب سے ادھر بیٹھی تھی۔ بہت عرصے بعد اس نے دلی سکون محسوس کیا تھا۔ چچا کے گھر میں وہ باقاعدگی سے نماز پڑھا کرتی تھی۔ اس واقعے کے بعد اس نے خدا سے شکوہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ محبت کے لہجے میں اسے پکارنا وہ بھول گئی تھی۔ دادی جان نے اس کی ذہین منتشر سامانی محسوس کر کے دھیرے دھیرے اس کی برین واشنگ شروع کر دی تھی۔ دیکھو، دکھوں اور غموں سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ انہی حالات میں اپنے پرائے کی پہچان ہوتی ہے۔ اللہ غم دے کر آزماتا ہے۔ دکھ و تکلیف مصیبت میں وہ اپنے پیاروں کو ہی مبتلا کرتا ہے۔ اس انسان کے بساط سے زیادہ بوجھ کسی پہ بھی نہیں ڈالتا۔ انسان کو غم میں مبتلا کر کے وہ اپنے پیاروں کے امتحان لیتا ہے۔ مجھے دیکھو، جب قیام پاکستان کا اعلان ہوا تو میری اس وقت نئی شادی ہوئی تھی۔ ہم ناگپور میں رہتے تھے۔ پاکستان کی محبت اتنی شدید تھی کہ اپنا گھر باز زمین جائیداد اور جمایا کاروبار چھوڑ کر ہجرت کے راستے میں ہمارے قافلے پہ بلوائے نے حملہ کر دیا۔ میرے شوہر سمیت تقریباً تمام خاندان شہید ہو گئے۔ صرف ایک ماموں بچے۔ ہم دونوں لاہور آ گئے۔ ماموں نے سے کچھ عرصے بعد میری اور دوسری شادی کر دی۔ 3 بیٹے اور 1 بیٹی پیدا ہوئی۔ دوسری شادی کے 7 سال بعد دوسرے شوہر بھی فوت ہو گئے۔ وہ میرے نام اچھی خاصی جائیداد چھوڑ گئے۔ مجھ سے کاروبار کا تجربہ نہ تھا، مگر چھوٹے بچوں کا ساتھ تھا۔ مرتانہ وار جدوجہد کرنی پڑی تھی۔ اللہ کے فضل و کرم سے بیٹے پڑھے لکھے تھے اور میری مرضی سے شادیاں کی تھی۔ پھر جب اکلوتی بیٹی سونیا کی شادی ہوئی تو شادی سے 3 روز پہلے جمال غائب ہو گیا کہ شادی نہیں کر سکتا۔ سونیا کی حالت پاکنے والی ہو گئی۔ اتنے برس گزر جانے کے بعد بھی وہ مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہوئی ہے۔ ابھی اسے ہم وقتاً فوقتاً دماغی امراض کے ہسپتال میں لے کر جاتے رہتے ہیں۔ پھر اب عین بڑھاپے میں معاذ نے یہ حرکت کر کے ہمارے سر نیچے کر دی، مگر دیکھ لو، پھر بھی بھلی چنگی ہوں۔ میرا ایمان ہے سونیا رب غموں کے بعد خوشیاں ضرور دیتا ہے۔ اس کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں۔ تم بھی اس سے لے لو لگاؤ۔
کہیں کہ وہی کارساز ہے۔ رابیل دل سے ان کی باتوں پہ مان لے آئی تھی، پورے خوشیوں و غصوں سے نماز دوبارہ شروع کر دی تھی، اور اسے یوں لگ رہا تھا کہ جب صرف کو اپنا جانا ہے۔ شہرک سے بھی قریب لگتا ہے وہ۔ رابیل نے سر اٹھا کر اوپر نیلے آسمان کو دیکھا اور ٹھنڈی سانس بھری۔ مغرب کی اذان ہونے والی تھی، سرمئی اندھیرا پھیل رہا تھا۔ وہ اندر بیگم نواز کی ہدایت پہ اسے بھی انہیں دادی جان کہنا شروع کر دیتا۔ اسے غور سے جائزہ لیا تو سب بے حد پرخلوص اور سادہ دل لگے اسے، سوائے نیاز صاحب کے۔ وہ کچھ انتقامی فطرت کے مالک تھے، شاید یہ سونیا سے بے پناہ محبت کی وجہ سے تھا۔ وہ اس کی ذرا سی بھی تکلیف برداشت نہ کر سکتے تھے، مگر رابیل کے غوا کے فاقے کے بعد وہ اسے نظر چرائے پھرتے تھے۔ ان کی آنکھوں میں اسے اکثر ندامت کی پرچھائیاں لرزتی نہ دکھائی دیتی تھیں۔ رابیل کے ساتھ ان کا رویہ شفقت آمیز تھا۔ پورے گھر کی زور و شور سے صفائیاں دھلائیاں ہو رہی تھیں، ساری لڑکیاں مصروف تھیں۔ رابیل کو اس گھرانے کی عادت بہت اچھی لگی تھی کہ دولت کے باوجود نمائش نہیں ہے اور نہ دکھاوے ہے کے لیے نوکر ہے۔ سارا گھرانہ مل جل کر کام کرتا ہے۔ تمام لڑکیوں کے مختلف کاموں کی ڈیوٹیاں تھیں، سب کے لیے ایک وقت کا کھانا پکانے کی ذمہ داری ہر روز ایک ایک لڑکی کی ہوتی تھی۔ اس طرح کے باقی کے 6 دن وہ فارغ ہوتی اور اپنا کوئی اور کام نپٹا لیتی۔ لڑکیاں ہر کام میں ماہر تھیں۔ رابیل نے انہیں دیکھ کر دھنگ رہ جاتی تھی۔ دادی جان نے تربیت کا حق ادا کر دیا تھا، مگر جانے معاذ کس پہ چلا گیا تھا؟ اپنے چچا سے نیاز کی طرح ضدی اور جو شیلا قدرے اکھڑا سا۔ رابیل اس کا موازنہ اس کے دوسرے کزنز سے کرتی تو اسے زمین آسمان کا فرق نظر آتا۔ زندگی اسی طرح رواں تھی کہ ملتان سے نیاز چچا کی سالی کی بیٹی کی آمد ہوئی۔ وہ پکے دیہاتی ماحول کی پیداوار تھی۔ اس سے جب رابیل کے بارے میں پتہ گیا تھا، اس کے دیدے پھیل گئے تھے۔ توبہ کتنی بے غیرت ہے! اگر اس کی جگہ میں ہوتی تو کچھ کھا کر مر جاتی۔ وہ نخوت اور غرور سے گویا ہوئی، اس کی زبان گولے کی رفتار سے چلتی تھی، اسے روکنا ناممکن تھا۔ رابیل نے جس درد کو تپک تپک کر سلایا تھا، پھر جاگ اٹھا۔ آخر لوگ کیوں بار بار اسے اس کا نہ کرتا جرم یاد دلاتے جس میں اس کا کوئی کردار نہیں ہے؟ مہرو نے اوبر روز سے اسے شدید ناپسند کیا تھا۔ اٹھتے بیٹھتے اس پہ طنز کرنے سے نہ چونکتی، کسی کو بھی جھٹلانے کی ہمت نہ تھی، کیونکہ نیاز کی بیگم بہت لاڈلی اور غسیلی تھی اور مہرو ٹھہری ان کی بہن کی بیٹی۔ اسے کچھ کہہ کر کسی نے اپنی شامت نہیں بلوانی تھی۔ چھایو رے عشق کا بادل چھایو رے، کالی گھٹا جب چھاتی ہے یاد تمہاری آتی ہے، وہاں جاتا ہوں میں بار بار جہاں ملے تھے ہم تم باغوں میں۔ ڈیک فل آواز میں بج رہا تھا۔ ساون کی پہلی بارش ہوئی تھی۔ نوجوان نسل جوش و خروش سے موسم کو انجوائے کر رہی تھی۔ تانیہ اور شانیہ پکوڑے تل کر باہر ٹیرس پہ کھڑے کزنز میں بھیج رہی تھی۔ رابیل کچن کے سامنے سے گزری تو تانیہ نے اسے آواز لگائی۔ اندر آنے پہ پکوڑوں سے بھری پلیٹ دے کر اوپر ٹیرس پہ پہنچانے کو کہا۔ مرتی کیا نہ کرتی کہ مستاق اس نے پلٹ کر پلیٹ تھام لی۔ اب برآمدے سے نکل کر اوپر ٹیرس پہ جانے کا مسئلہ تھا اور بارش زوروں سے ہوتی، اس کا امکان 100% کے ساتھ اس نے بھیگ جانا تھا۔ پکوڑوں سمیت اس نے پکوڑوں کی پلیٹ دوپٹے کے نیچے کی اور تیزی سے سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ اس کے پیچھے کوئی اور بھی آ رہا تھا۔ رابیل کے قدم اور بھی تیز ہو گئے، حالانکہ ماربل کی سیڑھیاں پہ پھسلن ہو رہی تھی۔ اس کے جوتے بھی اس ٹائپ کے تھے کہ وہ ذرا پانی میں بھیگے پہننے والے کو گرانے پہ کمر بستہ ہو گئے تھے۔ یہی اس کے ساتھ ہوا۔ آخری سیڑھی سے اسے ایک اسٹیپ پہلے اس کا پاؤں رپٹ گیا اور وہ دھڑام سے سر کے بل نیچے۔ اس کے پیچھے آنے والے معاذ بھی اس کے سے ٹکر سے گرتے گرتے بچا۔ اس نے فوراً سنبھل کر رابیل کو اٹھایا۔ پکوڑوں سے بھری پلیٹ پہلے ہی زمین پہنچ چکی تھی۔ رابیل نے جلدی سے خود کو سنبھالا اور اوپر جانے لگی۔ اسے شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ مہر اوپر کھڑی اسے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ معاذ کا انداز عام سا تھا، باقی کزنز تک بھی اسے ٹکراؤ کی خبر تو پہنچ چکی تھی۔ مسکراہٹ چھپا کر رابیل کو دیکھ رہے تھے۔ وہ سر میں ہونے والی تکلیف چھپا کر کچھ دیر ان کا ساتھ دیتی رہی، پھر اپنے کمرے میں آ گئی۔ ادھر تھوڑی دیر پہلے بڑا فلمی نظارہ دیکھا میں نے تمہاری۔ رابیل اوپر آ رہی تھی، پیچھے سے معاذ پاؤ بھی آ رہے تھے۔ وہ جان کر اس کے اوپر گری۔ جھوٹ تو مہرو بے تمام تھا۔ رابیل ایسا نہیں کر سکتی، وہ یہ ذوفشاں تھی، اس سے مت کسی کو بھی اس کی بات پہ یقین نہ تھا۔ مہرو کی رائے کو پربت بنانے کی عادت سے وہ بخوبی آگاہ تھے۔ البتہ لڑکے معاذ کو بار بار چھیڑ رہے تھے۔ چھایو رے عشق کا بادل چھایو رے، ولید کو 14ویں بار اس کے کان میں شرارت سے گنگنایا تو معاذ بھناک گیا۔ خواہ مخواہ ذرا سی بات کو افسانہ بنا دیا گیا اور آئندہ آنے والے چند دنوں میں مہرو صاحبہ نے پورے گھر میں مشہور کر دیا کہ معاذ اور رابیل کا چکر ہے۔ بات بزرگوں تک بھی پہنچی اور پل بھر میں معاذ اور رابیل کو منسوب کر دینے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ وہ تو بیچاری ساکت سی رہ گئی، دلی جذبات چھپانے میں اسے ملکہ حاصل تھا، کسی پہ بھی دل کا حال اشکار نہیں کیا اور اندر ہی اندر چلتی رہی۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ معاذ کا چہرہ مسخ کر دے، اس کی اچھی بھلی زندگی کو بگاڑنے والے یہاں یہی شخص تو تھا، مگر وہ بے بس تھی۔ انکار کی صورت میں یہ ٹھکانہ بھی چھین جاتا، اسے تقدیر کے لکھے پہ سر جھکا دیا۔ معاذ کا پوزیشن ذرا الگ تھلگ تھا۔
पोर्शन ज़रा अलग थलग था और कशादा भी तो शादी की तारीख ठहरने पे रबील को इधर भेज दिया गया और मुआज़ अदनान की तरफ आ गया। अब सारे रबील की तरफ जमा थे। मुआज़ के पहनने वाले तमाम कपड़े इधर ही थे। दोपहर को वो अजबक की तरह अब से होकर आया तो मुनासिब लगा कि अपनी ज़रूरी चीज़ें तो निकाल ले। उस वक्त सारी शरारती सो रहे थे और लड़कियां बाज़ारों की खाक छान रही थी। अंदर दाखिल होते ही उससे रुकना पड़ा। रबील चहकों बहकों रोने में लगी थी और वहीं खड़ा हो गया था। रबील की नज़र अचानक उस पर पड़ी और एक साने के लिए चमसी गई। उसमें सर्द बेगानी अजनबियत और भरपूर नफरत का तासर था। वो मनचमन सा हो गया। उसे यूँ लगा उस बर्फ़ में गुजरने का रास्ता कहीं नहीं है। वह यूँ ही पलट गया। मुआज़ का दिल बेहद बड़ा सा हो रहा था। रबील ने उसके पास पाकिस्तान टूर्स पे जाने से इनकार कर देता। उसके बहाने इतने शानदार होते थे कि वो अश कर उठता था। उस बार उसका कहना था कि उस घर से बाहर निकलने से खौफ आता है। वो चुप हो गया। सच तो ये था कि अपनी गुज़िश्ता हरकत पे वो नादम था, मगर माफ़ी मांगते हुए उसकी मर्दाना अना को धचका लगता था। वगरना रबील की खामोशी और ग्रेस का सबब उसे भी मालूम था। उसकी गर्मजोशी के जवाब में वो जामे सर दरवैया वो चलाया जाता। सच था उसे गलती हो गई थी, मगर दूसरा वक़्त कहाँ वापस आ सकता है। वो बेपनाह चाहतों से अपने जुर्म का कफ़ारा अदा करना चाहता था, मगर वो सामान लेने के मूड में नहीं थी। शादी के फ़ौरन बाद उसने बड़े चाव से सैर का प्रोग्राम बनाया था, जिसमें पाकिस्तान के तमाम पुरफिज़ाज मकामात शामिल थे, मगर रबील ने साथ जाने से इनकार कर दिया। गुस्से से वो अकेला ही चला आया। मालम जब्बा के सरमई माहौल झील सैफुल मगलूब के किनारे मरी की बर्फ़ से ढकी चोटी को तकते वादी सवाद में घूमते हुए उसे बेहद याद आई। वो न जाने कब और कैसे उसके अंदर तक उतर चुकी थी। उसने हर जगह से रबील के लिए ख़रीदारी की। उससे आए 1.5 घंटे से ज़्यादा ज़ायद गुजर चुका था जब मामा ने उसके सर पर बम पड़ा। मुआज़ रबील कहीं चली गई, कहाँ मालूम नहीं, मगर क्यों मालूम नहीं। उससे हर मुमकिन जगह तलाश किया गया, वो कहीं नहीं है। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि हिफाजत न कर सकी तुम्हारी अमानत की। मामा उसने ऐसा क्यों किया? इस घर ने तो उसे बहुत मोहब्बत और इज्जत दी थी। मुआज़ का लहजा टूटा सा था। रात की 2:30 बज रहे थे। वो तकिया बासों में तो बोचे सामने दीवार पर लगी रबील की तस्वीर को देख रहा था, जिसमें वो दुल्हन बनी ज़ेवरात से लदी बंदी खासी होशरबा लग रही थी। उसके लिबास की सराहट, चूड़ियों के गनगनाहट से रेशमी सरापे की तमाम तराकीबें गोया उस कमरे के एक एक चीज़ में बस गई थी। वो कैसे सोता, हर तरफ वही थी। पर टेलीफोन की घंटी बजी। रबील ने फ़ोन उठाया। हेलो, रबील से बात करनी है। मैं ही रबील हूँ। रबील, मैं माहम बोल रही हूँ। अब कि वो अपनी असल आवाज़ में बोली तो उसे खुशी छुपाना नामुमकिन हो गया। रबील, फ़ौरन जिस तरह भी होकर आ सकती हो आ जाओ, कि मगर किसी को पता नहीं चलना। हरी अब प्लीज़, ये लोग बहुत जालिम, किसी भी तरह यहाँ से निकल आओ। ओके, मैं आ रही हूँ। रबील ने रिसीवर क्रेडिट पर रखा। किसी की नज़रों में आए बगैर निकल गई। घर से निकलते हुए उसने कुछ भी तो ना सोचा था कि अब वो किसी की बहू और किसी की बीवी है। माहम यहाँ एक हैरत उसकी मुंतसिर थी। सचमुच अगर वो गलती पे नाद नहीं थी तो ये रमीज़ सच्चा ही थे। बेशक बड़े हो गए थे, मगर वो धोखे नहीं खा सकते थे। जिस पे बेताबाना तरीके से उन्होंने उसे गले लगाया था, उससे उसकी सच की तस्दीक हो गई थी। चाचा जान, आपने लूटने में बहुत देर कर दी। आपने क्यों भुला दिया? मैं मुझे क्या अपनों के साथ ऐसा क्या जा सकता है? आपने मेरी सारी उम्मीदों को तोड़ दिया है। उसने उनसे मिलकर रोते हुए वो बार बार कह रही थी और शर्मिंदगी से गहरे कान में गर्क होते जा रहे थे। बहुत देर बाद वो नॉर्मल हुई तो वो उसे साथ लेकर सोफे पर बैठ गए। समझ में नहीं आता कि कहाँ से शुरू करो। गलत फहमियों की तवील दास्तान है। माम की ज़ुबानी, मुझे तुम्हारी तमाम बातों का इल्म हो चुका है। बस इत्तफाक़ ये है कि मुझे मिल गई हो। मैं कमाल अल-दीन की तरफ एयरपोर्ट से आते ही क्या उन्होंने मुझे बताया कि तुम घर से ज़ेवरात और लाखों की नकदी समेत कहीं गायब हो चुकी हो। इसी वक्त माहम आ गई और उस झूठ का पोल खोल दिया। वो दोनों मियाँ बीवी आए बाएँ शाएँ करने लगे। तुम्हारी खफकी बचा थी मगर जब तो तुम मेरी साथ गुजरी हो वो भी तो सुन लो। तुम बचपन की दहलीज पर खड़ी हो जब मैं तुम्हें यहाँ पूरी तरह मुतमइन होने के बाद छोड़ कर गया था। मैं हर हफ्ते तुम्हें फ़ोन करता रहा। मेरा इरादा था वह मुकम्मल तौर पर सेट होने के बाद तुम्हें बुलवा लूँगा। हर माह मैं तुम्हारे खर्चे के लिए एक माकूल रकम भिजवाता रहा। जब तुम 15 साल की हुई तो मैंने तुम्हें फ़ोन किया और कहा कि मैं तुम्हें अपने पास बुलवाना चाहता हूँ, मगर तुमने इनकार कर दिया। यहीं पे वो बोल पड़ी। मगर मैंने शुरू के 3-4 माह के बाद आपको कोई फ़ोन रिसीव नहीं किया। मेरी सुन लो, मेरा फिर अपना कहना। खैर, मैंने सोचा कोई बात नहीं। तुम कमालुद्दीन के घर में ज़्यादा खुश हो तो मैं हर माह तुम्हें जो रकम भिजवाता था तुमने कहा कि उसमें इजाफा किया जाए। तुम्हारे ख़त मुझे मिलते रहे। 4 माह पहले मुझे तुम्हारी फ़ोन कॉल रिसीव हुई। तुमने कहा कि मैं मेडिकल कॉलेज में ज़ेरे तलीम हूँ, खर्चा पूरा नहीं होता। मैंने फ़ौरन 5 लाख भिजवाया और उसके बाद भी हर माह एक ठीक ठाक रकम तुम्हें भिजवाता रहा।
کچھ دن پہلے میں نے سوچا ذرا جا کر تم سے مل لوں، دیکھوں تم کتنی بڑی ہو گئی۔ یہاں اگر کمال الدین نے تو ایک عجیب سی داستان سنائی، اگر نہ یہ بچی وہاں مجھے نہ ملتی تو جانے کب تک میں اندھیروں میں رہتا۔ انہوں نے ایک گہری سانس لے کر آنکھوں پہ لگا چشمہ اتار کر صاف کیا اور دوبارہ ناک پہ جمایا۔ چچا جان، میں کہاں سے شروع کروں؟ سچ تو یہ ہے کہ شروع کے چند ماہ کے عرصے کے علاوہ مجھے آپ کا کوئی فون یا خط نہیں ملا۔ میں چلتے کرتے ہوئے بڑی ہوئی ہوں۔ میں نے کبھی آپ سے کہا کہ میں میڈیکل میں زیر تعلیم ہوں، مجھے اتنے روپیے چاہیے؟ میں تو وہاں ایک ایک روپے کے لیے ترستی رہی، اپنے من کو مارتی رہی ہوں اور اندر ہی سوچ کر کھلتی رہی کہ میرے اکلوتے چچا کو بھی میرا خیال نہیں ہے۔ میں نے کمال چچا سے کئی بار ایک آپ کو غلط خط لکھنے کی خواہش کا اظہار کیا، مگر وہ صاف دامن بچا گئے کہ ان کے پاس آپ کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، نہ آپ نے دیا ہے۔ میں چھوٹی چھوٹی خواہشوں کو مارتی رہی کہ میری قسمت ہی یہی ہے۔ پھر وہ تلخ واقعہ پیش آیا تو مجھے گھر میں گھسنے ہی نہیں دیا گیا، اور وہ میرے مالک اتنی بے اعتباری اور رسوائی نے میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچی تھی۔ وہ رو رہی تھی، رمیز سے تھپک رہا تھا۔ کمال درانی کا تو میں حشر کر دوں گا، بس تو اچانک میری جی میں سمائی کہ میں پاکستان جا کر تم سے ملوں، دیکھوں کیا حال ہے۔ آخر کمال الدین کے گھر والوں نے تمہارے اوپر کیا جادو کر دیا کہ تم میری خواہش کے باوجود میرے پاس نہیں آنا چاہتی؟ اور میں اشر کر دوں گا ان کا۔ وہ بہت خفا ہو رہے تھے۔ وہ دوپہر کھانے کے بعد رمیز چچا سے لے کر کمال الدین کے گھر آ گئے۔ ان کے چہرے اتر گئے۔ ہمیں معاف کر دے بھائی صاحب۔ ربیل بیٹی، تم بھی آئندہ کوئی کوتاہی نہیں ہوگی، بس لالچ اور بچوں کے مستقبل کے سنہرے خوابوں نے ہمیں بھٹکا دیا تھا۔ بیٹی تم میں ہی میری سفارش کرو۔ چچی جان تو ربیل کے قدموں میں گرنے کو تھی اور وہ شرمندہ سی ہو گئی، پل بھر میں اس کا دل بڑا ہو گیا۔ چچا جان، میں نے انہیں معاف کیا، آپ بھی کر دیجیے گا۔ آپ سے ملنے کی خوشی میں نے ان کو 7 خون بھی معاف کر دیتی ہوں، صرف ربیل کے کہنے پہ چھوڑا ہوں، وگرنہ تمہاری طرف بہت حساب نکلتے۔ رمیز بہت خفا لگ رہے تھے، پھر ان کے لاکھ منتوں کے باوجود وہ وہاں رکے نہیں، اسے لے کر گئے ماہم کے پاس، کیونکہ اسے بڑے خلوص سے پیشکش کی تھی کہ کچھ روز وہ ان کے وہاں پہ قیام کرے۔ ادھر ان کے آنے کے بعد کمال الدین اور اس کے گھر والے جان بچ جانے پہ شکر کر رہے تھے۔ ان کی بیٹی حاجرہ، جو تقریباً ربیل کی عمر کی تھی، وہ ربیل بن کر فون ریسیو کرتی اور خط لکھتی رہی۔ اس کے پاس لمبی چوڑی فرمائشوں کی لسٹ ہوتی اور آئے ماہ پیسے بڑھانے کا مطالبہ ہوتا، اور یہ سب وہ ماں باپ کے کہنے پہ کر رہی تھی۔ رمیز کے جو خط اور ٹیلی فون آتے، ربیل کے بجائے وہ ریسیو کرتی۔ ان سب گھر والوں کا خیال تھا کہ رمیز نے اب کہاں پاکستان آنا ہے۔ اگر وہ آ جاتا تو اس کا انتظام بھی مکمل تھا، مگر عین وقت پہ ماہم کی آمد نے گڑبڑ کر دی اور ان کا منصوبہ فلاپ ہو گیا۔ رمیز نے ایک ایجنٹ سے تب بات کی کہ تو اس نے ایک ہفتے کے دوران مکان دلانے کا وعدہ کر لیا تھا۔ تب تک وہ ماہم کے وہاں بھی مقیم تھی، تو ذرا فرصت کی گہری گھڑی میسر ہوئی تو ماہم نے اسے معذرت کی۔ سچ رابی مجھے اس واقعے کے بعد ہم سب سہم گئے تھے، وگرنہ بڑا دل چاہتا تھا تمہیں ملنے کو، مگر ان دشمن دیواداریوں نے کہیں کا بھی نہیں رکھا۔ پاپا کی برسوں پہلے غلطی پہ رنگ دکھا گئی، کبھی سوچا بھی نہیں تھا میرے بجائے تم شکار بن گئی۔ اس بات کا افسوس رہے گا۔ تم عامر سے پوچھ لو، میں نے کتنی بار اسے کہا کہ کسی طرح بھی صحیح پر ایک بار ربیل سے ملاقات ہو جائے۔ تمہیں کیا خبر کہ کتنے جتن کرنے کے بعد تمہارا نمبر ملا۔ اس بات کا بھی ڈر تھا کہ شاید تم سے کوئی بات بھی نہ کرائے، اپنی اصلیت کھل جانے کا خوف تھا، مگر تھینکس گاڈ کہ تمہیں زندہ سلامت دیکھ رہی ہوں۔ ایک بات کہتی ہوں، بے شک مائنڈ کرو، تمہارے رمیز چچا کو وقت نکال کر پاکستان کا چکر لگاتے رہنا چاہیے تھا، شاید تمہیں یہ حالات پیش نہ آتے جو آئے ہیں۔ پھر کمال الدین کی خود غرضی اور لالچ نے بھی تمہیں بہت نقصان پہنچایا، میں نے بھی تمہیں ہرٹ کیا، مگر مجبور ہوں، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ آخر میں وہ رو پڑی تو ربیل نے اسے لپک کر گلے لگا لیا۔ اس کے لیے اتنا ہی بہت ہے۔ رمیز چچا کہہ رہے تھے کہ میں ان لوگوں پہ کیس کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں جنہوں نے تمہیں اغوا کر کے حبس و بیجا میں رکھا ہے۔ اس کے تو ہاتھ پیر ٹھنڈے پڑ گئے۔ نہیں چچا، جو ہوا سو ہوا، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ اس کی کوشش تھی کہ اس کے لہجے سے اضطراب نہ چھلکے پائے، اس لیے انہوں نے اپنی شادی کے بارے میں بھی نہیں بتایا، بلکہ ماہم کو بھی نہیں۔ انہوں نے اسے عجیب سی نگاہوں سے دیکھا۔ اٹس اوکے، ایز یو وش، انہوں نے کندھے اچکائے۔ تو یہ تھا آج کے ناول کے فرسٹ پارٹ کا۔ کیسا لگا آپ سب کو ناول؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کے ساتھ ضرور کیجیے گا۔ جس سے ابھی تک میرا چینل لائک یا سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی لائک سبسکرائب میرا چینل اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دی بیل آئیکن۔ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل اس ناول کے لاسٹ پارٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ لوگوں کو پتہ ہے میں ایک دن پہلے ہی ناول ریکارڈ کر لی، تو اس سے پہلے میں کچھ جشین کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گی امیزنگ کے اتنے اچھے کمنٹ کے لیے۔ اسی طرح اچھے کمنٹس کرتے رہا کریں تاکہ مجھے بھی خوشی ہو۔ آپ سے ملاقات ہوگی کل ایک نیو ناول کے ساتھ، ناول کے لاسٹ پارٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔